दुनिया में कामयाबी और कामरानी का अलग अलग मियार है। जो जिस लाइन और जिस फील्ड और जिस शोबे से ताल्लुक रखता है उसने उसी एतबार से कामयाबी और नाकामी का मियार बना लिया है। तालिब इल्म की कामयाबी इम्तिहान में पास हो जाना है। डॉक्टर की कामयाबी उसका मतलब चलने लगे। उस्ताद की कामयाबी शागिर्द उसकी तालीम से मुतमईन हो जाए। ताजिर की कामयाबी उसका कारोबार दिन ब दिन तरक्की करता जाए। सनातकार की कामयाबी उसकी मसनूआत की मार्केट में मांग पैदा हो जाए। एमपी और एमएलए की कामयाबी वो कुर्सी वजारत तक पहुंच जाए। डिग्री याफ्ता शख्स की कामयाबी उसे मुलाजिमत मिल जाए और मुलाजिम की कामयाबी उसे ओहदा व मनसब मिल जाए। गर्ज के हर एक ने अपने अपने इख्तियार करदा तरीके के एतबार से कामयाबी और नाकामी का मियार बना लिया है। लेकिन आइए हम उस मियार पर गुफ्तगू करते हैं जो तमाम के तमाम शोबे जिंदगी से मुताल्लिक है, चाहे वो तालिब इल्म हो या उस्ताद हो, ताजिर हो या मुलाजिम हो, साहिब मनसब हो या महकुम हो, डॉक्टर हो या वकील हो, साइंसदान हो या इंजीनियर हो, आलिम हो या जाहिल हो, आम आदमी हो या खवास हो, औरत हो या मर्द हो, शहरी हो या देहाती हो, जंगल व बयाबान में रहता हो या आबाद मकामात पर रहता हो, आलीशान इमारतों और बंगलों में रहता हो या टूटी फूटी झोपड़ी में रहता हो, फटे पुराने पहनने वाला हो या उम्दा लिबास पहनने वाला हो, सबकी कामयाबी और नाकामी का मियार है। सबको जांचने और परखने का पैमाना है, वो पैमाना है जहन्नम से छूट जाना और जन्नत में दाखिल हो जाना। हकीकत में यही लोग कामयाब हैं, चाहे वो कोई पेशा इख्तियार किए हो या किसी मुल्क, इलाके या खानदान या बस्ती से ताल्लुक रखते हो। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामह फमन ज़ुहज़िहा अन्नार व उदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। तुम्हें पूरा का पूरा बदला क़यामत के दिन ही मिलेगा। बस जो शख्स जहन्नम से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल किया गया वो पूरा का पूरा कामयाब हुआ। और दुनिया की जिंदगी नहीं है मगर धोखे का सौदा। मेरे भाइयों, रोजाना मुअद्दिन पुकारता है हय्या अलस सलाह, आओ नमाज के लिए, हय्या अलल फलाह, आओ कामयाबी के तरफ। जिसने इस पुकार पर लब्बैक कहा और नमाज के लिए आ गया वो कामयाब है। जो अपने घर बैठा रह गया, दुकान में रह गया, खेत खलियान पर रह गया, दोस्तों के साथ खुशगप्पियों में लगा रहा, क्रिकेट कमेंट्री सुनता रहा, खेल कूद में लगा रहा, काम धंधे में फंसा रहा, वो नाकाम है, नाकाम है। आजान की आवाज सुनकर मस्जिद में आने वाला जन्नती है, नमाज का छोड़ने वाला जहन्नमी है। मा सलककुम फी सक़र क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन वलम नकु नुत्इमुल मिस्कीन वकुन्ना नख़ूदु मअल ख़ाइदीन। पूछा जाएगा तुम्हें क्या चीज जहन्नम में ले गई? वो जवाब देंगे हम नमाज नहीं पढ़ते थे और मिस्कीनों को खाना नहीं खिलाते थे
اور مشغلے میں رہنے والوں کے ساتھ میں مشغلے میں رہا کرتے تھے۔ ہاں میرے بھائی، کامیاب لوگوں کی صفات کو اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں۔ قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون۔ کامیاب لوگوں کی صفات کو اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے کہ کامیاب فلاح پا گئے وہ مومن جو اپنی نمازوں میں خشوع و خضوع اختیار کرنے والے ہیں۔ کامیاب ہو گئے وہ مومن جو لغویات سے اعراض کرنے والے ہیں۔ کامیاب ہو گئے وہ مومن جو زکوٰۃ ادا کرنے والے ہیں۔ اور کامیاب ہو گئے وہ لوگ جو اپنے اخلاق کو درست کرنے والے ہیں۔ اور کامیاب وہ لوگ ہیں جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ جنت ایسے ہی لوگوں کے لیے۔ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ کامیاب لوگوں کی صفات کو بیان فرما رہا ہے۔ الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل أولئك هم المفلحون۔ جو لوگ ایسے رسول نبی پر ایمان لائے جن کے پاس توریت و انجیل میں لکھا ہوا آتے ہیں، جو لوگ ایسے رسول نبی پر ایمان لائے جن کے پاس توریت و انجیل میں لکھا ہوا ہے، جو پاکیزہ چیزوں کو حلال بتلاتے ہیں اور گندی چیزوں کو ان پر حرام فرماتے ہیں، بس جو لوگ ایسے رسول نبی پر ایمان لائے، ان کی حمایت کی، ان کی نور کی اتباع کی جو ان کے ساتھ بھیجا گیا، وہی لوگ فلاح پانے والے ہیں، وہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں۔ کامیاب وہ نہیں ہے جو سپر پاور کہلاتا ہے، کامیاب وہ نہیں ہے جو چاند پر کمنڈے ڈالتا ہے اور مریخ تک اڑان بھرتا ہے، کامیاب وہ نہیں ہے جس نے فلک بوس بلڈنگیں تعمیر کر رکھی ہے، کامیاب وہ نہیں ہے جو ایٹمی ہتھیاروں کا مالک ہے، کامیاب وہ نہیں ہے جو سردار خاندان سردار محلہ کہلاتا ہے، کامیاب وہ نہیں ہے جو ایک آواز پر ہزاروں کی بھیڑ اکٹھا کر لیتا ہے، کامیاب وہ نہیں ہے جو اچھے سے اچھی گاڑیوں میں گھومتا ہے اور عالیشان عمارت اور بنگلوں میں رہتا ہے، بلکہ کامیاب وہ ہے جو اللہ پر ایمان لائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہوا، یہ شخص کامیاب ہے۔ اس کے علاوہ کتنا بھی کامیاب مانا جائے ناکام ہے، ناکام ہے، ناکام۔